सूरह यासीन आयत 30। यास किस्म है यास हरूफ मुक़त्ताअत की। डी वल कुरान अल हकीम तर्जुमा हुकमत वाले कुरान की किस्म। इन्नका लमिनल मुरसलीन बेशक आप यकीनन रसूलों में से हैं। अला सिरातिन मुस्तकीम तर्जुमा सीधे रास्ते पर हैं। तंजील अल अजीज अल रहीम तर्जुमा ये कुरान है जबरदस्त मेहरबान अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा। लितुनज़िरा कौमा मा उनज़िरा आबाउहुम फहुम गाफिलून तर्जुमा ताकि आप इस कौम को खबरदार करें जिनके बाप दादा को खबरदार नहीं किया गया, सो वो गफलत में पड़े हुए हैं। लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्तरिहिम फहुम ला युमिनून तर्जुमा यकीनन उनमें से अक्सर पर बाप साबित हो चुकी है, सो वो ईमान नहीं लाते। इन्ना जअलना फी अनाक़िहिम अग़लाला फहिय इलल अज़क़ान फहुम मुक़महून तर्ज बेशक हमने उनकी गर्दनों में तोक डाल दिए हैं जो ठोड़ियों तक हैं, बस उनके सर ऊपर उठे हुए हैं। वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दा व मिन खल्फिहिम सद्दा फअग़शयनाहुम फहुम ला युबसिरून और हमने इनके आगे भी एक आड़ बना दी है और उनके पीछे भी, फिर हमने इन्हें ढांक दिया, बस वो देख नहीं सकते। वसवाउन अलैहिम अनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून और इन पर बराबर है आप इन्हें डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। इन्नमा तुनज़िरु मन नत्तबअ ज़िक्र व खशिय अर्रहमान बिलग़ैब फबश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम तर्जुमा आप तो सिर्फ इसी को डरा सकते हैं जो नसीहत की पैरवी करे और बेदेखे रहमान से डरे, बस उसे मग़फ़िरत और बाज़त अजर की खुशखबरी दे दें। इन्ना नहनु नुहील मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आथारहुम व कुल्ल शैइन अहसैनाहु फी इमामिन मुबीन तर्जुमा बेशक हम ही मर्दों को जिंदा करते हैं और जो कुछ वो आगे भेज चुके और जो कुछ पीछे छोड़ा हम इसे लिखते जाते हैं और हर चीज को हमने एक वाज़ेह किताब में शुमार कर रखा है। वज़रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़रिया इज़ जाअहल मुरसलून और उनके लिए बस्ती वालों की मिसाल बयान करें जब इसमें रसूल आए। इज़ अरसलना इलैहिम इत्नैन फकज़्ज़बूहुमा फअज़्ज़ज़ना बिसालिस फक़ालू इन्ना इलैकुम मुरसलून तर्जुमा जब हमने इनकी तरफ दो रसूल भेजे तो इन्होंने दोनों को झटला दिया, फिर हमने तीसरे से तक़वियत दी तो उन्होंने कहा बेशक तुम्हारी तरफ रसूल बनाकर भेजे गए हैं। क़ालू मा अंतुम इल्ला बशरुम मिस्लुना व मा अंज़ल अर्रहमानु मिन शैइन इन अंतुम इल्ला तकज़िबून इन्होंने कहा तुम तो बस हमारे जैसे इंसान हो और रहमान ने कुछ भी नाजिल नहीं किया, तुम सिर्फ झूठ बोल रहे हो। क़ालू रब्बुना यअलमु इन्ना इलैकुम लमुरसलून तर्जूलों ने कहा हमारा रब जानता है कि हम यकीनन तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन तर्जुमा और हमारे ज़िम्मे तो सिर्फ साफ साफ पैगाम पहुंचा देना है। क़ालू इन्ना ततय्यरना बिकुम लइन लम तंतहू लनरजुमन्नकुम व लियमस्सन्नकुम मिन्ना अज़ाबुन अलीम इन्होंने कहा हमने तुम्हें मनहूस जाना है, अगर तुम बाज ना आए तो हम तुम्हें सिंगसार कर देंगे और तुम्हें हमारी तरफ से दर्दनाक अजाब पहुंचेगा। क़ालू ताइरुकुम माकुम अइन ज़ुकिरतुम बल अंतुम कौमुन मुसरिफून तर्जुन ने कहा
तुम्हारी नहूसत तुम्हारे साथ है क्या? इसलिए मनहूस समझे जाते हैं कि तुम्हें नसीहत की गई, बल्कि तुम हद से बढ़ने वाली कौम हो। वजआ मिन अक्सल मदीना रजुल यसआ काल या कौम यत्तबिउल मुरसलीन। और शहर के दौर किनारे से एक आदमी दौड़ता हुआ आया, उसने कहा, ए मेरी कौम, रसूलों का इत्तबा करो। वहुम मुहतदून, तर्जुमा, उनकी पैरवी करो जो तुमसे कोई उजरत नहीं मांगते और वो हिदायत याफ्ता हैं। स्पिदिक, वमा लिय ला आबुदु लदी फतरनी व इलैहि तुरजऊन। और मुझे क्या हुआ है कि मैं उस जात की इबादत ना करूं जिसने मुझे पैदा किया और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। अअत्तखिदु मिन दूनिही आलिहतन इन युरिदनि अर्रहमानु बिजुर ला तुगनी अन्नी शफाअतुहुम शैआ वला युनकिज़ून। तर्जुमा, क्या मैं उसके सवा और माबूद बनाऊं? अगर रहमन मुझे कोई तकलीफ देना चाहे तो उनकी सिफारिश मुझे कुछ फायदा ना दे सकेगी और ना वो मुझे बचा सकेंगे। इन्नी इदा लफी जलाल मुबीन, तब तो मैं जरूर खली गुमराही में हूंगा। इन्नी आमनतु बिरब्बिकुम फहस्माऊन, यकीनन मैं तुम्हारे रब पर ईमान ले आया हूं तो मेरी बात सुनो। क़ील अदखुलिल जन्ना क़ाल या लैत कौमी यालमून। शहीद होने के बाद कहा गया, जन्नत में दाखिल हो जा। उसने कहा, काश मेरी कौम जान लेती। बिमा गफर अली रब्बी व जालनी मिनल मुकरमीन। तर्जुमा, कि मेरे रब ने मुझे बख्श दिया और मुझे इज्जत वालों में शामिल कर दिया। वमा अंज़लना अला कौमिही मिन बादिही मिन जुंदिन मिनस समा वमा कुन्ना मुनज़िलीन। और हमने इसके बाद इसकी कौम पर कोई लश्कर आसमान से नहीं उतारा और ना ही हम उतारने वाले थे। इन कानत इल्ला सीहन वाहिदा फइज़ा हुम खामिदून। तर्जुमा, सिर्फ एक चंगाड़ थी, फिर वो सब बुझ कर रह गए, यानी हलाक हो गए। या हसरतन अलल इबाद मा यअतीहिम मिन रसूल इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन। अफसोस है इन बंदों पर, इनके पास जो भी रसूल आया वो उसका मजाक ही उड़ाते रहे। अलम यरौ कम अहलकना क़ब्लहुम मिनल क़ुरून अन्नहुम इलैहिम ला यरजिऊन। क्या उन्होंने नहीं देखा कि हम उनसे पहले कितनी ही कौमों को हलाक कर चुके हैं जो उनकी तरफ कभी वापस नहीं आएंगे। व इन कुल्लम्मा जमीउ लदैना मुहज़रून। तर्जुमा, और सब के सब यकीनन हमारे हुजूर जमा किए जाएंगे। व आयतुन लहुमुल अर्दुल मैततु अहयैनाहा व अखरजना मिन्हा हब्बना फमिन्हु यअकुलून। और इनके लिए एक निशानी मर्दा जमीन है, हमने इसे जिंदा किया और इससे अनाज निकाला, फिर वो इसी में से खाते हैं। वजअलना फीहा जन्नात मिन नखील व अअनाब व फज्जरना फीहा मिनल उयून। तर्जुमा, और हमने इसमें खजूरों और अंगूरों के बाग बनाए और हमने इसमें चश्मे जारी किए। लियअकुलू मिन समरिही व मा अमिलतहु ऐदीहिम अफला यशकुरून। ताकि वो इसके फलों में से खाएं, और ये सब कुछ उनके हाथों ने नहीं बनाया। क्या वो शुक्र अदा नहीं करते? सुब्हानल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा मिम्मा तुनबितुल अर्दु व मिन अनफुसिहिम व मिम्मा ला यालमून। पाक है वो जात जिसने तमाम जोड़े पैदा किए, इन चीजों में से भी जो जमीन उगाती है, खुद इन इंसानों में से भी और इन चीजों में से भी जिन्हें वो नहीं जानते।
وآية لهم الليل نسلخ منه والنهار فإذا هم مظلمون. اور ان کے لیے رات بھی ایک نشانی ہے، ہم دن کو اس سے کھینچ لیتے ہیں تو وہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں. والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم. ترجمہ: اور سورج اپنے مقررہ راستے پر چل رہا ہے، یہ زبردست علم والے اللہ کا اندازہ ہے. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القدیم. اور چاند کے لیے ہم نے منزلیں مقرر کی یہاں تک کہ وہ کھجور کی پرانی شاخ کی طرح ہو جاتا ہے. لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. نہ سورج چاند کو پکڑ سکتا ہے اور نہ رات دن سے آگے نکل سکتی ہے، اور ہر ایک اپنے مدار میں تیر رہا ہے. آیات 40 يُرِسْبِي. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. اور ان کے لیے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ ہم نے ان کی نسل کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کیا. وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ. ترجمہ: اور ہم نے ان کے لیے ویسے ہی اور سواری کی چیزیں پیدا کیں جن پر وہ سوار ہوتے ہیں. وَإِن نَّشْأَ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ. ترجمہ: اور اگر ہم چاہیں تو انہیں غرق کر دیں، پھر نہ کوئی ان کی فریاد کو پہنچے اور نہ وہ بچائے جائیں. إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَىٰ حِينٍ. مگر یہ ہماری رحمت ہے اور ایک وقت مقرر تک کا فائدہ ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اس چیز سے ڈرو جو تمہارے آگے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے، تاکہ تم پر رحم کیا جائے. وَمَا تَأْتِيهِم مِّنْ آيَةٍ مِّنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. اور ان کے رب کی نشانیوں میں سے جو بھی نشانی ان کے پاس آتی ہے وہ اس سے منع پھیر لیتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. ترجمہ: اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو کچھ اللہ نے تمہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرو، تو کافر ایمان والوں سے کہتے ہیں کیا ہم انہیں کھلائیں جنہیں اگر اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا؟ تم تو کھلی گمراہی میں ہو. وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. اور وہ کہتے ہیں یہ وعدہ کب پورا ہوگا اگر تم سچے ہو. مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً تَأْخُذُهُمْ وَهُمْ يَخِصِّمُونَ. وہ تو ایک ہی چنگھاڑ کے منتظر ہیں جو انہیں آلے گی جبکہ وہ آپس میں جھگڑ رہے ہوں گے. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ. پھر نہ وہ کوئی وصیت کر سکیں گے اور نہ ہی اپنے گھروں کو واپس جا سکیں گے. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ. اور سور پھونکا جائے گا تو وہ قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑ پڑیں گے. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. وہ کہیں گے ہائے ہماری کم بختی، کس نے ہمیں ہماری قبروں سے اٹھا دیا؟ یہی ہے وہ وعدہ جو رحمان نے کیا تھا اور رسولوں نے سچ کہا تھا. ان كانت الا صيحة واحدة فإذا هم جميع
لدینا محضرون. بس ایک ہی چنگھاڑ ہوگی، پھر سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کیے جائیں گے. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. تو آج کسی پر ذرا بھی ظلم نہیں کیا جائے گا اور تمہیں وہی بدلہ ملے گا جو تم کیا کرتے تھے. إِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ. بے شک جنت والے آج خوشیوں میں مشغول ہوں گے. ہم وازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون. ترجمہ: وہ اور ان کی بیویاں سایوں میں ہوں گے، تختوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے. لہم فیہا فاکہۃ ولہم ما یدعون. ان کے لیے وہاں ہر طرح کے میوے ہوں گے اور وہ جو چاہیں گے وہی کچھ ملے گا. سلام قولا من رب رحیم. ان سے کہا جائے گا سلام ہو تم پر، یہ سلام رحمان رب کی طرف سے ہوگا. وامتازوا اليوم ایھا المجرمون. اور کہا جائے گا الگ ہو جاؤ آج اے مجرموں. الم اعہد الیکم یا بنی آدم ان لا تعبدوا الشیطان انہ لکم عدو مبین. اے اولاد آدم، کیا میں نے تم سے یہ عہد نہیں لیا تھا کہ شیطان کی عبادت نہ کرنا؟ بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. اگر آپ چاہیں تو آیت 60 سے آخر تک بھی فراہم کی جا سکتی ہے. کیا آپ جاری رکھنا چاہیں گے؟